ନମସ୍କାର ଓଡ଼ିଆ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଯେବେଠୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ନବ ଦାସଙ୍କୁ ଗୋପାଳ ଦାସ ହତ୍ୟା କରିଛି ତ ସେବେଠୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଓଡ଼ିଶା ଲୋକଙ୍କ ମନରେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରକାର ଡାଉଟ୍ ରହିଯାଇଛି କି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୋପାଳ ଦାସ ତ ମାରିଲା ଠିକ୍ କଥା ବଟ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ମାରିଲା ସେ କାରଣ ଆମକୁ ଜାଣିବା ଦରକାର କାରଣ ନବ ଦାସ ଜଣେ ଛୋଟ ଲୋକ ନଥିଲେ ତେଣୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୋପାଳ ଦାସ ତା ନିଜ ମନରୁ କାଢ଼ିକି ମାରିଛି ୟା ଫିର୍ ତା ପଛରେ ଆଉ କେହି ଅଛନ୍ତି ତେଣୁ ଏ କେସ୍କୁ ସରକାର ସେନ୍ସିଟିଭ୍ ଭାବିକି ଓଡ଼ିଶା କ୍ରାଇମ୍ବ୍ରାଞ୍ଚ ହାତକୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏ କେସ୍ ଦେଇଛି बट कथा कथूची क्राइम ब्राचर जो दीर्घ दिन दशदिन पाखापाखी होला याप्र कथली किंवा गोपाळर फास्ट पेजे पलिग्राफ टेस्ट वि सरला ब्रांच को ब्राचुत क्लू मिळू नाहि की गोपाळ काथा आली नव दास मारिला तुणु ए आकचुअली पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेस किंवा पि आय एल पकडला ओडीशा हायकोर्टर की ए क्राइम आचुआली क्राईम ए केसु आली सि आई हातक्र हॅडओवर्व

पूरा ओडा प्लस पूरा परिवार नव गुटे प्रकार भांगी दुःख र भाँगि पडियतले पूरा सहीपराशा गुटे प्रकार तांको जणैथिला थिएन आमे आम कहिपार साधुवाधव नवीन पट्टनायक आरंभ करी समस्तै तेणु ओडा सडनली को लेट नकरिक अरुण बृथाङ्क तांकर जो इएर पुरा आउँदै क्राइम ब्रांच को ये केस जायथिला कि जल्दी से जल्दी यार एक्चुअली रिजल्ट बाहरु बट कथा उठुची कथाठु जो भाबुथले कि जल्दी से जल्दी रिजल्ट बाहरु त सिस ए पर्न्त आसपारे नै आटलिस्ट तेणु सारत बिकास परिषद तरफु आक्चुली पब्लिक इन्ट्रेस्ट लिटिगेसन कम्बा पिआइएल पकाइला हाइकोर्टी जुन विलम्ब होला नि नव दास भए जे क्याबिनेेट मिनिस्टरको मराहे मैले कहाँको वि मारिदिपार दरकार पहिला कि मुख्यमन्त्री प्रधानमन्त्री विभिन्न लोक अनि तिमी पारेको कि ते यिस प्रपर इन्भेस्टिगेसन हौ कि सत्य एक्चुअली या पछाडि कहाँ हात अच्छु या फिरी गोपा मारिचि तेणु ए पब्लिक इन्ट्रेस्ट लिटिगेसन हाइकोर्टी কি আমি এতিয়া জল্দি এই কেছ কু চিবি আই হাতক হেণ্ডৰ কৰিবাৰ আৱশ্যকতা নাই কাৰণ এতিয়া আমি কৈপাৰ জে পি দাস বুলি জেটায়ৰ্ড ৰিটায় জজ ওড়া হাইকৰ্টে সি এই কেছ কদাৰক কৰোঁ প্লছ ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চ এই কেছ কু তদাৰক কৰাৰষ্ট ফেজ পলিগ্ৰাফ টেষ্ট সৰি যায় দৰকাৰ পাৰিলে চকেণ্ড ফেজ থাৰ্ড ফেজ কি আডভান্স ফেজ পলিগ্ৰাফ টেষ্ট হ'ব তে তাতে কণ হ'ল ক' নাই ৰিপৰ্ট যদি আমি হাইকোৰ্টে চা হাইকোৰ্টকু সি লাগিল নাই এই কেছ্ৰে ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চ আকচু সেইটোৱে ইফেক্টিভ নুহ তে আমি আকৌ চিবিআই কু দৰকাৰ অফকোৰ্ছ আমি হেণ্ডভাৰ কৰিব বৰ্তমান ষ্টেজৰ যোন পি আই এল দাখল কৰা তাকতো হাইকোৰ্ট দ্বাৰা ক্যানস কৰাহি বৰ্তমান বহুত জলদি হৈ যাব যদি আমি কেছ কু চিবি আই কুই পাৰিবা অফকোৰ্ছ ঠিক কথা ক'ম কাৰণ কোৰ্ট কেবিব নাই তুমি আমি আকৌ কিছুদিন ৱেট কৰিব পাৰিব যদি চাহ যদি চাহা ই জানিব সতৰে আকচুলি গোপাল দাস ক'পাই মাৰিছে भिडो रखिए आपसनाल मतामत चैनल को लाइक कर सब्सक्राइब करूँ रखुजी नमस्कार